बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फेवरेट फूड चैनल देखने वाले तमाम व्यूज़ को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम बहुत ही मज़ेदार स्टीम चिकन रोस्ट बनाने वाले हैं, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और ये बिल्कुल भी इसमें ऑयल यूज़ नहीं होता, जिससे इसके टेस्ट में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है और ये खाने में बहुत ही आला लगता है। आप इस रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा, आप बहुत इंजॉय करेंगे और सब लोग आपकी तारीफ़ भी करेंगे। ये बन भी जल्दी जाता है और बनाना भी आसान है और मसालेदार भी बनता है। इंशाल्लाह आप इस रेसिपी को बहुत इंजॉय करेंगे। मेरा नाम मोहम्मद एहसान है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फेवरेट फूड चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर आने वाली रेसिपी जो है वो टाइम पर आपके पास पहुंच जाए। ये देखें, हम चिकन लेंगे। ये चिकन थाई ली है हमने, लेग्स इसकी चिकन की, इसको लेग पीस बोलते हैं। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। इसको पहले पानी से वॉश किया है, फिर मैंने सिरका लगा के इसको वॉश किया है, ताकि जो इसमें इसकी स्मेल वगैरह है वो ख़त्म हो जाए अच्छे से। और ये देखें माशाल्लाह कितना नीट एंड क्लीन है, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसको कट लगा लेंगे। ये देखें, इस तरीके से आपने छुरी के साथ इसको कट लगा लेने हैं। ये इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप इसको मसाला लगाएंगे तो मसाला बेहतरीन तरीके से अंदर तक जज़ब हो जाएगा। ये देखें, इस तरीके से आपने इसको इजीली कट लगा लेने हैं, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इससे मसाला जब अंदर तक जज़ब होगा तो इसका टेस्ट बहुत आला निकल के आएगा। ये दूसरे पीस को भी आपने कट लगा लेने हैं। ये देखें, इस तरीके से आपने दोनों पीसेस को ये देखें कट लगा लिए हैं हमने, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इनका मसाला रेडी करेंगे। ये देखें, एक बोल ले लिया हमने, इसमें हम इसका मसाला रेडी कर लेंगे। इसमें हम जिंजर और गार्लिक का हाफ टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे पाउडर का। साथ ही हम सुर्ख मिर्च का 1 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे। दड़ा मिर्च का 1 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे। नमक इसमें 1 टेबल स्पून ऐड करेंगे। सोया सॉस 1 टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे। ये टमाटो केचप मैंने लिया है, ये 3 टेबल स्पून है, ये हम इसमें ऐड करेंगे। इससे जो चिकन का टेस्ट है मसाले के साथ मिक्स होके बहुत आला निकल के आएगा। ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आपने इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है। अब इन मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, ये मसाला बहुत आला माशाल्लाह बन गया है। जब आप इसको चिकन के ऊपर अप्लाई करेंगे तो मैरिनेट होने के बाद जो उसका टेस्ट निकल के आएगा वो लाजवाब होगा। आप इस मसाले को इसी तरीके से रेडी करें। आप इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसलिए नहीं ऐड किया क्योंकि वो स्टीम होने के बाद फिर चिकन के ऊपर ऐड करेंगे तो उसका ज़्यादा टेस्ट निकल के आएगा। ये देखें, मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसमें जो 2 लेग पीस हैं वो इसमें ऐड करेंगे। ये देखें, ये लेग पीस मैंने ऐड किया। अब इसके ऊपर मसाला अप्लाई कर देंगे। ये देखें, इस तरीके से बहुत इजी है। कट के अंदर आपने अच्छे से हाथ के साथ मसाला अप्लाई कर देना है, ताकि चिकन को अच्छे से मसाला लग जाए। ये देखें, एक पीस को हमने मसाला लगा लिया है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब दूसरे को भी लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखें, ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, दोनों पीसेस को हमने मसाला लगा लिया है। अब हम इनको मैरिनेट होने के लिए रख देंगे कम से कम 2 घंटे के लिए। आप ज़्यादा देर भी रख सकते हैं, लेकिन मैं 2 घंटे के लिए इसको मैरिनेट होने के लिए रख रहा हूँ। अब हम एक प्रेशर कुकर लेंगे। आप देशकी वगैरह में भी इसको स्टीम कर सकते हैं, जिसका ढक्कन अच्छे से बंद हो जाए, कढ़ाई वगैरह में, लेकिन मैं प्रेशर कुकर यूज़ कर रहा हूँ। इसमें स्टीमर ऐड करूँगा। ये देखें, स्टीमर मैंने इस तरीके से रख दिया है। आप भी यूज़ कर सकते हैं स्टीमर। अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी आपने स्टीमर में उतना ही ऐड करना है कि बस स्टीमर से नीचे रहे।
اسٹیمر کے اوپر پانی نہیں آنا چاہیے۔ یہ دیکھیں میں ابھی آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے، یہ دیکھیں پانی اسٹیمر کے نیچے ہے، یہ اسٹیمر اوپر ہے، تو جب ہم چکن وغیرہ اس کے اوپر رکھیں گے تو وہ پانی سے ٹچ نہیں ہوگا، اس لیے اسٹیمر سے نیچے پانی رہنا چاہیے۔ اب اس کے اوپر بٹر پیپر ایڈ کر دیں گے۔ یہ دیکھیں یہ بٹر پیپر بازار سے ایزیلی مل جاتا ہے، سستا بھی ہے، آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں۔ اب اس کے اندر ہم چھری سے سوراخ کر دیں گے۔ یہ دیکھیں ان کا یہ فائدہ ہوگا کہ چکن سے جو پانی وغیرہ نکلے گا وہ نیچے ایزیلی چلا جائے گا، اور جو نیچے سے پانی کی بھاپ اوپر آئے گی وہ بھی ایزیلی چکن میں جذب ہو جائے گی۔ آپ نے اس لیے اس میں سوراخ کر دینے ہیں۔ اب اس میں ہم چکن پیس ایڈ کریں گے جو ہم نے میرینیٹ ہونے کے لیے رکھے تھے۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ نے اچھے سے ان کو سیٹ کر دینا ہے۔ اب اس کے اوپر ہم پھر بٹر پیپر ایڈ کر دیں گے، تو اس کو اچھے سے کور کر دیں گے۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے، تاکہ جو بھاپ کے اور اوپر سے اب اس کو ہم پریشر کوکر کو بند کر دیں گے۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے، اب اس کے اوپر سیٹی رکھ دیں گے اور نیچے آنچ کو تیز کر دیں گے یہاں تک کہ سیٹی آنا شروع ہو جائے۔ جب سیٹی بجنا شروع ہو جائے تو پھر آپ نے آگ جو ہے وہ سلو کر دینی ہے، اور اس کو 10 منٹ کے لیے آپ نے پریشر کوکر کو آن رکھنا ہے۔ دس منٹ کے بعد آپ نے آگ جو ہے وہ آف کر دینی ہے، آنچ نیچے سے بند کر دینی ہے، اور سیٹی اوپر سے اٹھانی نہیں ہے، بلکہ اس کو ایسے ہی سٹیم کو خارج ہونے دینا ہے، اور یہ 10 سے 15 منٹ میں آپ کی ساری سٹیم خارج ہو جائے گی۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جو آپ کا چکن ہے بہترین طریقے سے ٹینڈر ہو جائے گا اور خشک بھی ہو جائے گا۔ آپ سٹیم خارج ہوگی، آپ سیٹی کو اٹھا دیں۔ یہ دیکھیں بالکل سٹیم خارج ہے، اور پریشر کوکر کو اوپن کر لیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ کتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے، اور یہ دیکھیں چکن جو ہے وہ بہترین طریقے سے پک بھی چکا ہے۔ اب ہم اس کا یہ ورک اٹھا لیتے ہیں بٹر پیپر۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ یہ چکن پیس ہمارے جو ہیں بہترین طریقے سے ٹینڈر ہو گئے ہیں، خوشبو بھی دیکھیں کتنی اعلیٰ آ رہی ہے، اور یہ دیکھیں کتنے اعلیٰ طریقے سے یہ پکے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ۔ دیکھ کے ان کو کھانے کو دل کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں بہت ہی ٹیسٹی نظر آ رہے ہیں، اور ان کا کلر بھی دیکھیں کتنا بہترین طریقے سے یہ ڈیولپ ہوا ہے۔ اب اس کے اوپر آپ لیمن ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ، ساتھ ہی اس میں مسالہ بھی ایڈ کریں گے۔ یہ دیکھیں چاٹ مسالہ اس کے اوپر تھوڑا سا ایڈ کریں، یہ اس کے ٹیسٹ کو دوبالا کر دے گا۔ جب آپ اس طریقے سے سٹیم چکن روسٹ ریڈی کریں گے گھر میں تو سب لوگ آپ کی تعریفیں کریں گے، اور اس کا ٹیسٹ اور ذائقہ ہر کسی کو اپنی طرف کھینچ لے گا اور آشش کرنے پر مجبور کر دے گا۔ یہ بہت ہی اعلیٰ بنتا ہے۔ خاص بات یہ ہے کہ اس میں آئل یوز نہیں ہوتا، جس سے یہ صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ آپ اس کو لازمی ٹرائی کیجئے گا، یہ سب کو ہی آپ کی تعریفیں کرنے پر مجبور کر دے گا۔ یہ بہت مزے کا بنتا ہے، یہ ریسپی بہت اتھینٹک ہے۔ آپ اس کو اسی طریقے سے فالو کر کے ٹرائی کیجئے گا تو آپ بھی خود بھی بہت انجوائے کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ریسپی آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ مجھے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر کے لازمی بتائیے گا، تاکہ میں مزید بہتر سے بہتر آپ کے لیے ریسپیز لے کے آتا رہوں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز فیوریٹ فوڈ چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔